अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आप लोग जानते हैं कि ईरान पर यूएसए की तरफ से काफ़ी सैंक्शंस लगे हुए हैं, जिसकी वजह से वहाँ के जो लोग हैं उनको ट्रेड करने में, इंटरनेशनल ट्रेड करने में काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। वो कोई भी रकम ऑनलाइन ना कहीं किसी दूसरे मुल्क में भेज सकते हैं और ना ही किसी दूसरे मुल्क से मंगवा सकते हैं। और ईरान के अगर अंदर की बात की जाए तो अंदर जो उनका बैंकिंग सिस्टम है वो बहुत ही अच्छा है, लेकिन वो सिर्फ ईरान तक ही महदूद है। उनमें जो ट्रांजैक्शन होती हैं वो ईरान के अंदर ही होती हैं। कुछ ऑनलाइन अगर आप भेजना चाहें एक एक शहर से दूसरे शहर तो बिल्कुल जी भेज सकते हैं, लेकिन ईरान से बाहर कभी भी नहीं भेज सकते। तो जनाब, जो भी लोग ईरान में बिज़नेस करते हैं, जो बाहर के लोग ईरान में बिज़नेस करते हैं या फिर ईरान के लोग बाहर जो बिज़नेस करते हैं, तो वो हमेशा अपने साथ कैश रखते हैं, कैश में ही वो बिज़नेस करते हैं। कभी भी ऑनलाइन वो रकम नहीं भेज सकते। इसकी वजह से कोई भी ईरान जाता है, कोई भी वहाँ पर टूरिस्ट जाता है, कोई भी वहाँ पर ज़ियारत के लिए जाता है, कोई भी वहाँ पर बिज़नेस के लिए जाता है, तो हमेशा अपने साथ कैश ही लेके जाता है और फिर वो वापसी पर कैश ही लेके आता है। तो जनाब, काफ़ी पाकिस्तानी जो होते हैं वो जब ईरान जाते हैं या फिर दुनिया के दूसरे जो ममालिक हैं वहाँ से जो टूरिस्ट ईरान में जाते हैं, तो उनको जो सबसे बड़ी मुश्किल पेश आती है वो यही होती है कि उनके जो बैंक के कार्ड्स होते हैं, उनके जो क्रेडिट कार्ड होते हैं, उनके जो डेबिट कार्ड्स होते हैं, उनके जो एटीएम कार्ड्स होते हैं, वो ईरान में काम नहीं करते, जिसकी वजह से उनको काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। इसीलिए वो हमेशा अपने साथ कैश रखते हैं। और जब आप भारी कैश अपने साथ रखते हैं तो आपको हर वक्त एक डर हावी रहता है। तो जनाब, पाकिस्तान के जो लोग हैं वो भी काफ़ी लोग ऐसे होते हैं जो कि आजकल बहुत क्रेडिट कार्ड वगैरह यूज़ करते हैं, उनके साथ भी यही मसला होता है। लेकिन अब जाना होता है, मजबूरी होती है, तो वो अपने साथ कैश ही लेकर जाते हैं। लेकिन अगर ईरान के अंदर जो सिस्टम है उसकी बात की जाए तो ईरानी जो है वो इस वक्त बहुत ही इस चीज़ में आगे हैं। और बैंकिंग सिस्टम की मैं बात कर रहा हूँ, वहाँ के लोग जो कैश है उसका इस्तेमाल बहुत ही कम करते हैं बनिस्बत हमारे यानी पाकिस्तानियों के, क्योंकि पाकिस्तान में कैश बहुत इस्तेमाल करती है। अगर यहाँ से हम कैश लेके जाते हैं तो ईरान की आपको पता है कि करेंसी बहुत लो है। अगर हम 1000 रुपया वहाँ पर देते हैं तो वहाँ के हमें 1.5 लाख रुपए तकरीबन मिल जाते हैं। अगर हम एक लाख रुपए वहाँ पर पाकिस्तानी देंगे तो वहाँ के जो हमें मिलते हैं 1.5 करोड़ रियाल मिल जाते हैं। अगर देखा जाए तो ये तो बहुत बड़ी रकम है। लेकिन आसानी इसमें ये आ जाती है कि वहाँ के जो नोट है वो बहुत बड़े होते हैं, यानी 20,000 का भी नोट होता है, 50,000 का भी नोट होता है और 1 लाख का भी वहाँ पर आपको रियाल का नोट मिल जाएगा, जिसकी वजह से जो कैश है वो एक बार फिर थोड़ी हो जाती है। लेकिन फिर भी वहाँ के जो लोग हैं वो ज़्यादातर कैश का इस्तेमाल नहीं करते और वो ज़्यादातर कार्ड्स का ही इस्तेमाल करते हैं। वो कौन से कार्ड होते हैं? वो जी बैंक कार्ड होते हैं, जिस तरह हम यूज़ करते हैं अपने डेबिट कार्ड यूज़ करते हैं, बिल्कुल वहाँ पर भी क्रेडिट कार्ड भी यूज़ होते हैं, जो कि सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए होते हैं जो ईरान के रहने वाले हैं। तो वहाँ के जो रहने वाले हैं वो ज़्यादातर जो कार्ड्स यूज़ करते हैं, कैश यूज़ नहीं करते। इतने कदर जो उनके जो छोटे-छोटे बच्चे होते हैं उनको भी वो कैश नहीं देते बल्कि कार्ड दे देते हैं। छोटे-छोटे बच्चे वो जो कार्ड होते हैं उन्हीं से पेमेंट करते हैं। और अगर आप देखें वहाँ पे जो शॉप्स होती हैं, छोटी-छोटी जो शॉप्स होती हैं, उन पर भी आप कार्ड देकर आप ख़रीदारी कर सकते हैं। पाकिस्तान में अगर देखा जाए तो बड़े शहरों में बड़ी शॉप जो होती हैं वहाँ पर ही ये सहूलत मौजूद होती है, लेकिन वहाँ पर छोटी-छोटी जो शॉप्स होती है वहाँ पर भी ये सहूलत मौजूद होती है। लेकिन अब बात आती है बाहर से आने वाले अगर वहाँ पे जाते हैं तो वो क्या करें? तो जी, उनकी सहूलत के लिए भी वहाँ पर एक कार्ड मौजूद है जो बहुत ही कम लोग जानते हैं। जी हाँ, वो है माह कार्ड। आज मैं बताने वाला हूँ माह कार्ड के बारे में, जो कि आप भी यूज़ कर सकते हैं। यानी अगर आप ईरान जाना चाहें, अगर आप चाहें कि आप कैश यूज़ ना करें तो आप माह कार्ड ले सकते हैं और फिर आप जो है उसी कार्ड के थ्रू पेमेंट भी कर सकते हैं। तो जनाब, माह कार्ड जो है वो असल में एक प्रीपेड कार्ड है। जी हाँ, आपकी रकम होती है और वही आप अपनी रकम इस्तेमाल करते हैं। यानी जब वो आप कार्ड लेते हैं तो अपनी रकम आप पहले से ही उसमें लोड कर लेते हैं और जहाँ चाहें आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं। पूरी ईरान में किसी भी शहर में आप हो वो कार्ड आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका फ़ायदा ये होगा कि आपको अपने साथ रकम नहीं रखनी पड़ेगी। ये कार्ड मिलता कैसे है
اور کتنی اس کی فیس ہوتی ہے اور کیا کیا چارجز ہوتے ہیں۔ تو جی سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ کارڈ ملتا کیسے ہے۔ اس کے لیے جناب جیسے ہی آپ ایران میں جاتے ہیں تو وہاں پر آپ کو صرف تہران میں یہ کارڈ اویلیبل ہوتا ہے، صرف تہران میں، لیکن آپ استعمال کہیں بھی کر سکتے ہیں۔ آپ حاصل صرف تہران میں ہی کر سکتے ہیں۔ جب آپ تہران میں پہنچ جائیں گے، کسی بھی ہوٹل میں وہاں پر ٹھہریں گے تو اس وقت آپ ویب سائٹ کھولیں گے۔ ویب سائٹ جو ہے وہ اسکرین پر آپ کو نظر آ رہی ہوگی اور نیچے ڈسکرپشن لنک میں بھی میں وہ ویب سائٹ دے دوں گا۔ وہ ویب سائٹ آپ کھولیں گے اور وہاں پہ اپنا اکاؤنٹ بنائیں گے۔ آپ پوری ڈیٹیل وہاں پہ آپ کو دینی پڑے گی، آپ کا جو پاسپورٹ ہے، آپ کی جو ہوٹل کی ایڈریس ہے اور بقایا جو ڈیٹیل اکاؤنٹ میں ہوتی ہیں وہ آپ کو دینی پڑیں گی۔ جیسے ہی آپ کا اکاؤنٹ کمپلیٹ ہو جائے گا تو 3 دن ان کا دورانیہ ہوتا ہے، لیکن 3 دن سے پہلے ہی وہ آ جاتے ہیں آپ کے ہوٹل پر، یعنی وہ آپ کے ہوٹل پر آ جائیں گے، وہاں پہ آپ کے لیے وہ کارڈ بھی لے کے آئیں گے۔ ٹھیک ہے جی، جیسے ہی آپ تک پہنچیں گے تو وہ آپ سے اب جو کیش آپ اس میں ڈلوانا چاہیں وہ آپ سے کہیں گے کہ آپ کتنی کیش وہاں پہ اس کارڈ میں ڈلوانا چاہتے ہیں، لوڈ کروانا چاہتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس کی فیس کیا ہوتی ہے۔ اس کی فیس ہوتی ہے 19 یوروز۔ ٹھیک ہے جی، 19 یوروز اس کارڈ کی فیس ہوتی ہے، جو کہ صرف ایک بار ہی آپ کو دینی پڑتی ہے۔ اس کے بعد کبھی بھی آپ کارڈ کی فیس ادا نہیں کرتے۔ اس کے علاوہ بھی کوئی بھی چارجز نہیں ہوتے۔ ٹھیک ہے جی، وہ جیسے ہی آپ تک پہنچتے ہیں وہ آپ سے لوڈ کی رقم مانگتے ہیں۔ ہمیشہ یاد رکھیں جب وہ آپ کی طرف آئیں گے تو وہ جو آپ سے پیمنٹ لیں گے وہ صرف ایک تو یورو کی شکل میں لیں گے یا پھر یو ایس اے ڈالر کی شکل میں۔ آپ کے پاس اگر پاکستانی روپیز ہیں تو وہ آپ سے وہ نہیں لیں گے، اس لیے پہلے آپ یا تو ڈالر یہاں سے لے کے جائیں گے یا پھر وہاں پر ڈالرز کنورٹ کرائیں گے یا پھر یورو آپ ان کو دیں گے۔ ٹھیک ہے جی، جتنی رقم آپ 50,000، 1,00,000، 20,000 جتنی رقم آپ چاہیں آپ اس میں لوڈ کرا سکتے ہیں۔ ایک بار جب وہ رقم اس میں لوڈ ہو جائے گی تو آپ وہ کارڈ یوز کر سکتے ہیں۔ وہ آپ کو وہاں پر پن بھی دیں گے اور وہ پن آپ اسی ویب سائٹ پر جا کر چینج بھی کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، یہ ہو گیا آپ کا استعمال کیسے ہوگا، اس سے آپ کیا کیا کر سکتے ہیں۔ اس سے آپ کوئی بھی پیمنٹ ایران میں کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کسی بھی اے ٹی ایم میں جا کر اگر آپ کو کیش کی ضرورت ہے تو وہاں سے اس کارڈ کے ذریعے اے ٹی ایم سے آپ کیش بھی نکلوا سکتے ہیں۔ وہ آپ کی اپنی ہی کیش ہوگی، اس کی کوئی بھی چارجز نہیں ہوتی۔ جس طرح آپ یہاں پر اے ٹی ایم یوز کرتے ہیں کسی دوسرے بینک کا تو تھوڑی سی چارجز ہوتی ہیں، لیکن وہاں آپ جہاں بھی چاہیں کیش نکلوا سکتے ہیں، کوئی بھی اس کی چارجز نہیں ہوگی۔ آگے کیا ہوگا جب آپ کی واپسی ہوگی تو واپسی کی جناب جب ڈیٹ آپ کی قریب آتی ہے تو اس سے پہلے آپ ان کو بتاتے ہیں کہ میری جو ڈیٹ ہے واپسی کی وہ قریب آنے والی ہے، اور جب چاہیں جس ہوٹل میں چاہیں آپ وہاں سے ان کو بتائیں گے، آپ ان کو ایڈریس دیں گے، وہ آپ کی طرف آئیں گے۔ جو بقایا جو رقم ہوگی اس میں بچی ہوئی وہ آپ کو وہ اسی وقت واپس کریں گے۔ اس کی بھی کوئی بھی چارجز نہیں ہوتی۔ اس کے علاوہ اگر آپ ایران کے کسی دوسرے شہر میں ہیں، یعنی تہران سے آپ نکل چکے ہیں، آپ مشہد میں ہیں، قم میں ہیں یا کسی بھی دوسرے شہر میں، اگر وہاں پہ آپ کو لوڈ کروانا پڑے اس کارڈ کو، یعنی پیمنٹ ختم ہو گئی، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر جناب یہ ہوگا کہ آپ کسی بھی بینک میں جائیں گے اور وہاں سے آن لائن ان کو رقم بھیجیں گے۔ ٹھیک ہے جی، وہاں پہ جو آن لائن رقم آپ بھیجیں گے اس میں یہ ہوگا کہ 7% جو ہے وہ ایکسٹرا چارجز وہ لگتے ہیں، وہ آپ کو پیمنٹ وہاں سے کرنی پڑے گی۔ اس کے بعد اسی وقت رقم جو ہے آپ کے کارڈ میں منتقل ہو جائے گی آن لائن ہونے کے کچھ دیر بعد ہی۔ تو اس طرح وہ آپ کارڈ یوز کر سکتے ہیں۔ اس جو ویب سائٹ ہوگی اس کارڈ کی، اس پہ فارم کیسے فل کریں گے، اس لیے میں ایک الگ ویڈیو بناؤں گا جس کی ڈسکرپشن میں لنک ضرور دے دوں گا۔ آپ وہ فل ویڈیو دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کو اکاؤنٹ کیسے بنانا ہے۔ تو جناب آج کا ویڈیو آپ کو کیسا لگا؟ اگر اچھا لگا ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ اگر کوئی کام کی بات میں نے کہی ہے آپ کی تو کمنٹس بھی ضرور کیجیے گا، اور اگر کوئی سوال ہو تو وہ بھی آپ پوچھ سکتے ہیں۔ کوئی بات اگر رہ گئی ہو اس بارے میں تو وہ بھی آپ کمنٹس میں لکھ سکتے ہیں۔ میں انشاءاللہ جلدی جواب دینے کی کوشش کروں گا۔ اگر آپ چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ آپ سے انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔